यूनुस गौहर शाही को हमारे स्टूडेंट सुनते हैं और बड़े खुश होकर हमसे सवाल करते हैं, जरा बताएं। मैं दो बातें आपसे करता हूं। राह जाते हुए रास्ते के ऊपर आपको कोई गोलियों का पूरा पैकेट मिल जाए और ऊपर लिखा हुआ हो द टैबलेट्स फॉर किडनी, ये आपके गुर्दे के इलाज के लिए है और आप गुर्दे के मरीज हो, इंग्लिश भी आपको आती है, आप पढ़ लें, आप खा लेंगे उसको? कहते हैं नहीं। क्यों? डॉक्टर से पूछेंगे कोई साइड इफेक्ट ना हो। साइड इफेक्ट भी तो होते हैं ना, डॉक्टर से पूछेंगे, जान का मसला है। इंटरनेट पे तुम्हें राह चलते हुए जो बेईमान मिल जाए तुम उससे दीन लेना शुरू कर देते हो। ओ खुदा के बंदे, वो ईमान का मसला बन जाएगा। जान के मसले पे तो तुम इतनी फिक्र करते हो, ईमान के मसले पे कोई फिक्र नहीं करते। इसलिए इन जैसों से बचो, ये दीन के गद्दार लोग। ये यूनुस गौहर शाही की ये तरतीबें और पूरी तरतीबें कहाँ हैं? इन्होंने 7 समंदर दूर बैठ के पाकिस्तान के मईशत को गर्क करने के लिए अपना एक नुमाइंदा भेजा है। आज पूरा मुल्क महंगाई के अजाब में उसने डाल दिया। एक यहूदी एजेंट आया, ये उनका एक नुमाइंदा आया और तुम उस डायरेक्ट को सुनने के लिए बैठ गए हो। ये इसी के 2014 के धरने में यही नहीं मैच करता था। और खुदा के बंदे, वो तुम्हारे माल पे भी डाका मारेगा, तुम्हारे ईमान पे भी डाका मारेगा। ऐसे बेईमानों से बच जाओ। मौलवियों का सियासत से क्या वास्ता? मौलवी तो मस्जिद तक जाना चाहिए। लो जी, कोई मुझे कहे ड्राइवर का गाड़ी से क्या वास्ता? हाँ, पायलट का जहाज से क्या वास्ता? हाँ, मल्लाह का कश्ती से क्या वास्ता? और सियासत मेरे नबी के घर से शुरू हुई। मेरे नबी ने फरमाया, सही बुखारी में हदीस मौजूद है, फरमाया फसा यकूनु बादी खुलफा फयक्सुरून, मेरे खुलफा उलमा आके सियासत को संभालेंगे। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इमामत दी, मौलवी ने इमामत संभाली। नबी ने खिताबत दी, मौलवी ने खिताबत संभाली। नबी ने खानकाह का तसव्वुर दिया, मौलवी ने खानकाह संभाली। नबी ने तबलीग और जिहाद और तालीम और तदरीस और तजवीद दी, मौलवी ने संभाला। तो उसी नबी ने सियासत इस्लामिया दी है, मौलवी ने संभाला। मौलवी सिर्फ मस्जिद तक नहीं है, मौलवी ऐवानों में जाकर भी दीन को यूं नाफिज करेगा कि जमीयत की ऐलान की तरतीब यह है कि खुदा की जमीन पर खुदा का निजाम ना। हम ऐवानों में बैठेंगे तो मसाजिद का तहफ़्फ़ुज़ होगा। अगर मौलवी ऐवानों की ताकत में ना हो ना, तो ये सक्खर की मसाजिद गिरने का वक्त आपको याद है ना? ये आपके करीब की बात है। अगर ये मौलवी सियासी ना बैठा होते ना बहराज से, तो क्या होता? वहां तो वो पूरा लाओ लश्कर और करीने लेकर तुम्हारी मस्जिदों को गिराने आए थे, और तुम हमें कहते हो मौलवी मस्जिद में बैठे ताकि वहां ना जाए, ताकि मस्जिद बच ना पाए। हम इस तरह फुद्दू खाते में नहीं चलने वाले। हम पूरी तरतीब जानते हैं, दीन को जानते हैं और शरीयत को जानते हैं। मौलाना फजलुर रहमान चोरों का साथी है, लोग सवाल करते हैं। दो बातें हैं। पहली बात यह है कि खुद चोर नहीं है, ये तो आप मान गए ना, खुद तो मान गए चोरों का साथी है, खुद चोर नहीं है। तो जब खुद चोर नहीं है, सारे मिलकर मौलाना को वोट दो। साथी वाला ऑपरेशन भी मैं करता हूं, साथी वाला जवाब भी देता हूं। ये तो आप मान गए चोर नहीं है ना, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छी बात है। तो फिर सारे मिलकर इनको वोट दो ना। पूरी कौमी असेंबली में 372 सीटों में मौलाना की तो 15 सीटें हैं। इसका माना है यारों, तुम्हारे तो वही है ना जिन चोरों, उनको चोर भी कह रहे हो, वोट भी उनको देते हो। यार तो तुम्हारे वही हैं। 14 सीटें इसी मौलवी के, तुम्हें इन पे लगी हुई है। वो जो बाकी 372 की असेंबली है, 15 को निकाल के बाकी वोट तो तुम ही ने दिए हैं कि नहीं कोई जन्नत के लोग देने आए थे? हैं? इधर मानते भी हो वो चोर है और फिर वोट भी उनको देते हो। सुभान अल्लाह, ये तो वही हाल है। कोई मुझे कहा मुफ्ती साहब घोट की आ गए, वो गंजे को देखा था, बड़े बड़े बालों वाला गंजा था। तो बड़े बालों वाला गंजा नहीं होता, तो ये कैसी तरतीब है? चोर भी कहते हो, इनको वोट भी देते हो। एक बात। दूसरी बात, मौलाना चोरों का साथी है तो दो चीजें हैं। जिनके ऊपर चोरी का इल्जाम है, अदालत साबित कर दे, अदालत में सर्टिफाइड चोर साबित हो जाएंगे तो उसको हम छोड़ देंगे। लेकिन जिसका ये दावा है कि चोरों के साथी हैं, वो जिनको चोर कहता है, इनको तो अदालत ने पानामे के बजाय इकामे पे निकाला और खुद तो घड़ी चोरी पे पकड़ा गया। आज कैदी नंबर 804 खा गया मुल्क की घड़ी और सोने का हार। वो कहां जाएगा? ये कैदी नंबर 804 के पास कहां जाओगे? कल एक बंदे ने मुझे दिखाया, एक यूथी वो जेल की दीवार को हाथ लगा कर रो रहा था, तो साथ किसी ने तस्वीर लगाई हुई थी कि दीवारें गिरी, कोई यहूदी भी हाथ लगा के ऐसे रोते हैं। इससे बच जाओ।
यार भुट्टो को जब जेल हुई ना तो कजाफी अपने खजानों का पूरा जहाज लेकर आया था कि हम इसको लेने आए हैं। नवाज शरीफ को जेल हुई तो सऊदीया वाले जहाज लेकर आए, इमरान खान को जेल हुई तो यहूदी अपना वकील लेकर आए। ये जेफरी रॉबर्टसन जो है, ये वो यहूदी अपना वकील लाए। तो अब भी अगर आप न समझो तो क्या समझोगे? इसी के लिए मौलाना ने कहा था महंगाई मार्च करके कि 2500 यानी 2500 अरब रुपया, सॉरी 2700 अरब रुपया मुल्क पे कर्जा है। ये 2500 अरब बल्कि 27,000 अरब रुपया मुल्क पे कर्जा है, ये मजीद 25,000 अरब रुपया कर्जा ले रहा है। महंगाई मार्च किया, मौलाना ने कहा मेरा साथ दो, इसको न लेने दो। कौन साथ चला? कौन चला सिवाय इन बोरिया नशीनों के? उसने मार्च किया और वापस आया, उसने मुआहदा कर लिया यहूदी एजेंट ने। आज उसी का टैक्स तो हम दे रहे हैं कि पेट्रोल 64 रुपए लीटर था और अब वही पेट्रोल तुम्हें 350 का मिल रहा है। जब तक ये 27,000 अरब रुपया कर्जा नहीं उतरेगा ये चीजें चलती रहेंगी। तो चोर तो वो खुद साबित हो गया और इल्जाम दूसरों पे। ऐसे नहीं होता, बात वो करें जो करने वाली है। हजरत हालिजवी के बारे में मैंने हजरत हालिजवी के बारे में बात कर ली, अल्लाह ने गरी के रहमत फरमाया, भी हो गई ये बात। मुफ्ती साहब अर्ज ये है कि आपने जिना कैप पहनी है, इससे कोई साबित भी होता है? खुदा के बंदे, कायद आजम मोहम्मद अली जिना को ये कैप जिससे मिली थी, आपको पता है उसका नाम क्या है? बोलिए क्या? जज़ाकल्लाह। हकीम उल उम्मत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह। तो ये असल में थानवी कैप है। थानवी कैप बाद में जिना कैप बनी। हजरत थानवी ने कायद आजम को दी थी, सर पे रखो अल्लाह पाकिस्तान की फतह देगा। आज हमने भी सर पे रखी, इंशाल्लाह यहूदी एजेंटों के खिलाफ अल्लाह फतह देगा। हाँ, इस पर परेशान होने की जरूरत क्या है? इस पर तो आप परेशान हो, आप तो मेरा साथ दें। और अगर कायद आजम की भी हो, एक मिनट, तो कायद आजम भी तो हमारे मुल्क के बानी है। जमीयत उलमा इस्लाम के अमीर है मौलाना शब्बीर अहमद उस्मानी, उन्होंने उनका जनाजा पढ़ाया, हमारे हैं। हर नोट के ऊपर कायद आजम की तस्वीर है इसी टोपी के साथ, वो तुमने जेब में रखी हुई है, खैर है, हाँ संभाल के कोल लुका के रखो, वो आपने रखी हुई है। मुफ्ती अब्दुल वाहिद ने पहन ली थी, आए जो क्यों पहनी है? आप जरा जेबों की तलाशी देना, वहां भी तो सारी चीजें मौजूद है। मुफ्ती साहब तावीज़ का असर होता है तो छुड़ाने का तरीका क्या है? सुन्नत के तरीके बता दें। बिल्कुल तावीज़ के मामलात चलते हैं, इसलिए बेहतर है कि सुन्नत के तरीके पे इलाज करें। जो माशाल्लाह मुअव्विज़ीन आमिल हज़रात, हमारे तो यहाँ माशाल्लाह मौलाना मोहम्मद याकूब पौड़ साहब बैठे हैं, दुनिया इनके पास इलाज कराने आती है, बाकी उलमा बैठे हैं, इनके पास आप आइए, आकर अपनी तावीज़ की पूरी तरतीब का इलाज कराइए। सुन्नत के मुताबिक इलाज होगा। वज़ाइफ देंगे, आमाल देंगे, मुअव्वज़तैन देंगे, मंजिल पढ़ने के लिए देंगे। ये चीजें आप पढ़ें तो आप बच जाएंगे इंशाअल्लाह। जब लड़की की शादी हो और जब उसको घर से रुखसत किया जाए तो सुन्नत तरीका क्या है? शादी हो, ये तो आपने सुन्नत तरीका नहीं पूछा, रुखसती का सुन्नत तरीका पूछा है। तो जिस बंदे से आपने शादी के सुन्नत तरीका पूछा है उसी से रुखसती का भी पूछ लो। हाँ, आधी तो आपने पूछ ली, आधी मेरे गाटे फिट करते हैं। तो भाई ये उलमाए कराम मौजूद, मौलाना मदीन सब बैठे हैं, ये आपको शादी का मसनून तरीका बताएंगे और रुखसती का मसनून तरीका बताएंगे। ठीक है, मैं आपको समझाई देता हूँ मुख्तसर सा। जहेज देना लड़की वालों की कोई जिम्मेदारी नहीं है, लड़का खुद जहेज दे, लड़की वालों पर जोर न दो। मैं अगर अपनी बीवी को कमा के नहीं दे सकता, सुसर पे नजरें रख के बैठा हूं, तो मुझ जैसा फिर कौन? क्या कहूं अब दूसरे लफ्जों में, अब सारे नाराज हो जाओगे आप लोग। ऐसे मुचरंडे बन के बंदा बैठा हुआ सुसर के माल पे नजर रख के, वो तुम्हें अपनी जान भी दे रहा है, बेटी अपना माल भी दे, उससे न लो। ठीक है, तो और बाकी सुन्नत के मुताबिक तरतीब में उसकी रुखसती कर दो। रुखसती में मजमा नहीं होना चाहिए, निकाह में मजमा हो। निकाह में आलिन निकाह है, निकाह में ऐलान करो, रुखसती का मजमा नहीं है। हजरत अम्मा जान आयशा की रुखसती हुई है, दो औरतें, एक अम्मा जान की वालदा हजरत ज़ैनब उम्मे रोमान और एक अम्मा आयशा। ठीक है, हजरत अम्मा फातिमा रजी अल्लाह अन्हा की रुखसती हुई है, दो औरतें हैं, एक खुद हजरत अम्मा फातिमा रजी अल्लाह अन्हा और एक हजरत उम्मे ऐमन सैयदा बरकत। बस, तो रुखसती में मजमा ज्यादा न रखो, बाकी निकाहों में मजमा बुलाओ, इस पर कोई मसला नहीं है। मजीद तफसील होगी तो आपको उलमा बताएंगे। मुफ्ती साहब मदरसों के असातिज़ा बच्चों से पैसे लेते हैं पढ़ाने के लिए, ये कैसा है? आपने ये सवाल तो नहीं लिखा कि स्कूल में भी हम फीस देते हैं?
کالج میں بھی ہم فیس دیتے ہیں, یونیورسٹیز میں بھی فیس دیتے ہیں. مولانا کے بچوں نے ماشاءاللہ بھی ایم فل کیا ہے, حضرت بغیر فیس کے ہوا ہے. جو پنجاب کالج لاہور میں ہوا ہے وداؤٹ فیس ہے, وداؤٹ پے ہے. مجھے دکھا دیں, ہم نے بھی کالج یونیورسٹی پڑھا ہے. اے یونیورسٹی تو ایسا لفظ پھر دیں, کوئی مفتی سانو بھی کھا دو, کوئی ہمیں بھی دکھا دے. اور مدرسے والا لے تو پرابلم ہے, اور مولوی لے پرابلم ہے, اور وہ جو پرنسپل دے رہا ہے خود ہاتھوں سے دے رہے ہیں ایسے ہی پورے مہینے. اور تو چھوڑو 3 ماہ کی چھٹیاں گزری اس کی ایڈوانس فیس لے لیتے ہیں. وہ مولوی یوسف لے لے تو مسئلہ ہے, کوئی اور لے لے تو پرابلم ہے. خدا کے بندے, الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون واذا کالوہم او وزنوہم یخسرون. یہ قوم شعیب علیہ السلام کی قوم کی یہ بیماری تھی کہ وہ دینے کے بعد اور رکھتے تھے, لینے کے بعد اور رکھتے تھے. تو تم تو قوم محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو, امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو, سب کی باتیں ایک جیسے رکھو. مولانا میں ایک بات آپ کو سناؤں, آپ حیران ہوں گے. ہمارے ہاں ایک عالم دین صاحب کو تنخواہ دی جا رہی تھی, تو ایک بندے نے کہا مولوی کو دین کے اوپر تنخواہ نہ دو. میں نے کہا کیوں؟ کہتے قرآن حدیث پڑھا رہا ہے, مفت پڑھا ہے. تو میں نے اسی سے پوچھا کہ تیرا ابا کیا کام کرتے ہیں؟ تو اس کے ذہن میں نہیں آیا, وہ سچ بتا بیٹھا. کہتے ہیں اسکول میں اسلامیات ٹیچر ہے. میں نے کہا ایک منٹ, وہ اسلامیات اسکول میں پڑھائے تو تنخواہ جائز ہے, اور مولوی صاحب دین پڑھائے مسجد میں بیٹھ کے تو حرام ہے. تیدا پیو دینیات پڑھیں دے سکول تنخواہ لے سکتا ہے, اور مولوی بیچارہ تنخواہ کیوں نہیں لے سکتا؟ یا تو باپ کو کہہ دے پینشن بھی معاف, تنخواہ بھی معاف, فی سبیل اللہ اسلامیات ٹیچر ہے. اچھا تو پھر مجھے پہلے دساؤ, میں تو سرے کی گال کر رہا. ہاں اچھا چلو میں اردو میں بات کر لیتا ہوں اگلی دفعہ انشاءاللہ. اب تو پوری تقریر ہو گئی ہے. حضرت بڑے تیز ہے, کہتے ہیں سرے کی شروع کر ولا تقریر کر. تو بھائیو, اگر کسی جگہ پیسے لے کر فیس لے کر پڑھاتے ہیں تو جائز فیس لینے میں کوئی حرج نہیں. میرے مطابق جائز فیس لینی چاہیے, اور آپ کو سب سے زیادہ فیس علماء کو دینی چاہیے, کیونکہ سب سے بڑی اللہ کی کتاب قرآن کی حدیث کے باتیں یہ آپ کو پڑھاتے ہیں. ٹھیک ہے, باقی ہم نے مفت پڑھا, ہم مفت پڑھاتے ہیں, ایسا مسئلہ نہیں ہے. لیکن کوئی لیتا ہے تو میں اس کی تائید کرتا ہوں, منع نہیں کرتا. ٹھیک ہو گیا. یہ تو پرچیوں کی آپ نے پوری لائن بنا لی ہے بھائی. حضرت جی مولانا فضل الرحمان صاحب کی دینی خدمات کے بارے میں بتائیں. مولانا فضل الرحمان کی دینی خدمت ہے کہ جب آپ نادرہ میں جاتے ہیں, شناختی کارڈ بنواتے ہیں, تو آپ سے پوچھا جاتا ہے آپ مرزائی ہیں یا مسلمان ہیں. پہلے یہ نہیں پوچھا جاتا تھا, پہلے مرزائی کو بھی مسلمان لکھتے تھے. یہ جمعیت علماء اسلام کی مرہون منت ہے کہ اب مرزائی کو شناختی کارڈ میں الگ لکھتے ہیں, مسلمان الگ لکھتے ہیں. یہ مولوی نے کرایا ہے, مولوی نے. آپ کہتے ہو کیا کرایا مولوی نے؟ اب یہ اب والی جو حکومت آئی ہے, مولانا فضل الرحمان نے سود کے خلاف حکومت سے بل واپس لے کر قانون پاس کروا دیا کہ سود ختم کر دیں. یہ اور بات ہے, بعد کی بیوروکریسی اور اسٹیبلشمنٹ اس کو مانے یا نہ مانے, مولوی نے تو کام کرا دیا. ہم نے تو پوری ترتیب کے ساتھ چلے, تو مولوی کیا کرے خدا کے بندے. آپ ہمیں پوری قوت دے, 2/3 میجارٹی کے ساتھ. ہم دیکھتے ہیں جس دن وزیر اعظم مولانا فضل الرحمان ہو, پوری قوت کے ساتھ عالم کفر ہمارے اوپر بات کرتا کیسے. آپ ہمیں 15 MNA دیتے ہو اور 350 میں ہمیں بھیجتے ہو, کہتے ہو چھری لے لو, چھری چاقو لے لو. کیوں بھائی؟ جنگل کاٹ کے لاؤ. اور چھری اور چاقو سے جنگل کٹتا ہے, اس کے لیے پورے آلات چاہیے, تو پوری ترتیب آپ ہمیں دیں. مولانا فضل الرحمان نے ملین مارچ کیا تھا, مہنگائی مارچ. اب عمران کی حکومت کے خلاف کیوں نہیں کرتے؟ میں پہلے جواب دے چکا ہوں کہ اس وقت جب مولانا نے ملین مارچ, مہنگائی مارچ کیا تھا, تو اس لیے کیا تھا کہ اس وقت اس کا معاہدہ ہو رہا تھا IMF سے کہ آپ ہمیں 25,000 ارب روپے قرضہ دو. مولانا نے پورے ملک کی قوم کو پکارا کہ لوگوں اس کا قرضہ نہ لینے دو, ورنہ پیٹرول کی مد میں, ڈیزل کی مد میں, چینی کی مد میں, آٹے کی مد میں, گھی کی مد میں پوری قوم اس کا قرضے کا حساب اپنے ٹیکسوں سے لوٹائے گی. اس وقت یہ یوتھیا میں کہتے تھے 1000 روپے لیٹر بھی ہو جائے پھر بھی خان کے ساتھ ہے. تو اب 1000 نہیں, ابھی 700 رہتا ہے. ٹھیک ہے, ہاں ابتدا عشق ہے, روتا ہے کیا؟ آگے آگے دیکھیے پیٹرول کا ہوتا ہے کیا. یہ یوتھی کہتے تھے, یہی شوکت ترین اور اس کا یہ گوہر ایوب کا بیٹا یہ بیٹھ کے کہتے تھے کہ پیٹرول 310 پہ جائے گا. یہی شیخ رشید کہتا تھا, اسی کا وزیر داخلہ, کہ اوہو ہماری جو غلطیاں ہیں نا بس PTM کی 16 مہینے کی حکومت پہ ڈال دو. یہی بیٹھ کے کہتے تھے. لیکن ہم چور کو چھپنے نہیں دیں گے. یہ اسی نے معاہدہ کیا ہے. پچھلی گورنمنٹ تو IMF کو خدا حافظ کہہ چکی تھی,
آخری قسط واپس کر کے 2014 میں ختم کر دیا. اس کے بعد یہ سراج الحق صاحب اٹھے اور اس کے بعد یہ عمران خان اٹھا اور انہوں نے جا کے وزیر اعظم کی نااہلی کی ترتیب رکھی. 64 روپے پہ روڈ لیڈر تھا, تب تمہیں آرام نہیں آتا تھا, تم نے جا کے شلواریں ٹانگ دی وہاں سپریم کورٹ کے سامنے, اور 14 دن کے مجرے کیے وہاں پہ ٹھہر کے, 126 دن کے 2014 میں. تو اب پیٹرول یہاں پہنچا اور اس نے قرضہ لے کر معیشت کا بیڑا غرق کیا. تو پھر ہوں سرائکی چادر والوں نے جھلو وہ تو اب یہ برداشت ہو گیا نا. یوتھ کلب کے بارے میں بتائیں, یوتھ کلب کیا ہے؟ یوتھ کلب کیا چیز ہے بھائی؟ یوتھ کلب یہ یوتھ ہی نہیں ہے, یہ وہ ہے پینٹ شرٹ پہن کے نا دین کو, وہ کہتے ہیں کہ یونیورسٹیز میں نا ہمیں ماڈرن طریقے سے دین کو پھیلانا چاہیے کہ ہم. اچھا, یہ کوئی طبقہ ہے؟ وہ ٹوپی داڑھی رکھ کے جاتے ہیں تو لوگ ہم سے دور بھاگ جاتے ہیں. تبلیغی جماعت جائے نا بات کریں تو وہ کہتے ہیں وہ ان کو دے کے بھاگ جاتے ہیں. اس لیے ہمیں ان کے مزاج میں ڈھنگ کر ان کی طرف جانا چاہیے اور ان کو دین کی طرف. یہ کہتے ہیں کوئی یوتھ کلب ہے اور وہ کہتے ہیں اگر ہم داڑھی مونڈ کے پینٹ شرٹ پہن کے کالج یونیورسٹی میں جائیں گے تو لوگ ہماری بات سنیں گے. داڑھی رکھ کے یعنی کہ پینٹ شرٹ پہن کے. مجھے اس کے بارے میں تفصیل نہیں, جب میں اس پر پوری بات سمجھوں گا تب بولوں گا, ورنہ میں اس چیز پہ نہیں بولتا جس کے مجھے علم نہیں. جس کا علم ہے آپ ان سے پوچھ لیں. یہ نہ ہو میں وہ ٹھیک ہوں میں غلط کیا بیٹھوں, یا وہ غلط ہوں میں ان کو ٹھیک کیا بیٹھوں. تو ان کو جانے جو یوتھ کلب کو جانتے ہیں, ہم تو ان یوتھیوں کو جانتے ہیں. یوتھ کلب کو ابھی تک میں نے اسٹڈی نہیں کیا. وحی اور الہام میں کیا فرق؟ وحی اور الہام میں کیا فرق ہے؟ وحی میں فرشتہ آتا ہے, الہام ڈائریکٹ ہوتا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی, آخری خطبے میں دین مکمل کر دیا تھا تو 250 سال بعد حدیثیں کیوں لکھی گئیں؟ اس وقت زبانی یاد کر لی تھی, بعد میں اس کو لکھ لیا تھا. اگر یہی بات ہے تو قرآن حضور کے دور میں اترا, اکٹھا جمع ہوا, حضرت حضور پاک کے دور میں اترا اور اکٹھا جمع ہو کے لغت قریش پہ پوری دنیا میں گیا حضرت عثمان کے دور میں. ناشر قرآن حضرت عثمان ہے. تو کوئی کہے گا 35 سال تک قرآن کی ایک لغت پہ قرآن اکٹھا کیوں نہیں تھا؟ تو آپ کیا کہیں گے؟ 35 سال تک صحابہ کو حفظ تھا, انہوں نے آگے سنا دیا تھا. تو 250 سال تو آپ غلط کہہ رہے ہیں. الصحیفۃ الصادقہ صدر اول میں لکھ دیا گیا تھا, اور امام ابو حنیفہ نے کتاب الاثار بھی صدر اول میں لکھ دی تھی, اور اسی طرح صدر ثانی میں امام مالک رحمۃ اللہ نے موطا لکھ دی تھی. تو 250 سال کا جھوٹ ہے, بعد میں لکھی گئی, جن کو یاد تھا ان نے لکھ دیا. جزاکم اللہ تعالی وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الرسل وخاتم النبیین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی